बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुआ है कि ए अल्लाह नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल के सदके वतन अजीज को तमाम मुश्किलात से निजात अता फरमा, इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम, आप देख रहे हैं सच न्यूज। मैं हूं हुमा दुरानी। न्यूज हेडलाइंस आप जान चुके हैं। खबरों की डिटेल्स होंगी एक ब्रेक के बाद। आप रहिए सच न्यूज के साथ। ब्रेक के बाद बुलेटिन के आगाज में आपको बताएंगे, इस्लामाबाद की अदालत ने इदारों के खिलाफ फर्जा सराई केस में लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब को केस से बाइज्जत बरी करते हुए फौरी रिहा करने का हुक्म भी दे दिया है। इदारों के खिलाफ फर्जा सराई केस का यह मामला था। अदालत ने अमजद शोएब को केस से बाइज्जत बरी कर दिया है और अदालत ने अमजद शोएब को फौरी रिहा करने का हुक्म भी जारी कर दिया है। एडिशनल सेशन जज ताहिर अब्बास ने केस की समाअत की। दौरान समाअत लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब ने जज से मुकालमा करते हुए कहा कि मैंने हमेशा धरने और लॉन्ग मार्च की मुखालफत की है। खुरम मलिक हमारे साथ बराह रास्त मौजूद हैं, सूरत हाल से आगाह करेंगे। खुरम बताएगा कि जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब को केस से बाइज्जत बरी कर दिया गया है। कोर्ट में आज इस केस की समाअत हुई है। केस था अदालत ने उम्र से 20 की अदालत ने इसको सुना और इसका फैसला महफूज किया और उसके बाद इसमें को अदालत में तलब किया और अमजद शोएब को मुकदमे से डिस्चार्ज करने का हुक्म हमारे वहाँ पर नजर खानी की अपील का ये मामला था। अदालत ने अपने शोएब को मुकदमे से डिस्चार्ज कर दिया, जबकि अमजद शोएब को रिहा करने का हुक्म भी दे दिया है, जबकि अदालत ने अमजद शोएब को केस बाइज्जत बरी किया। ठीक है खुरम, बहुत शुक्रिया, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। बात करेंगे डॉलर की ऊंची उड़ान के बारे में। डॉलर ने रुपए को एक दफा फिर से कुचल दिया है। मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह को पहुंच गया है। इंटर मार्केट में डॉलर की कीमत में एकदम 18 रुपए 89 पैसे के होशरुबा इजाफे ने सुनने वालों के होश उड़ा दिए हैं। पकड़ सको तो पकड़ लो, मौका परस्त डॉलर ने फिर अपना आप दिखा दिया। वजीर खजाना के दावों और रुपए की कदर को पांव तले रोकते हुए साता आसमान पर जा बैठा। बैठे बैठे न जाने क्या सूझी, इतनी लंबी जस्त लगाई कि कोई न पकड़ पाया। अमरीकी नोट मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। देखते ही देखते रुपए को डी वैल्यू करते हुए अपने ठीक ठाक दाम बढ़ा लिए। डॉलर की इतनी तेजी से तीसरी सेंचुरी की जानिब दौड़ने सबको हैरान करना। मौशी माहिरीन भी दंग रह गए। गुज़िश्ता रोज कारोबार के इख्तिताम पर इंटर बैंक में डॉलर 266 रुपए 11 पैसे पर बंद हुआ था। हरे नोट की कीमतें वजीर खजाना इसहाक डार को डॉलर को लगाम डालने के दावों का तो मुंह चढ़ा रही ही है, साथ ही साथ मौशी बेयकीनी की जानिब भी इशारा करते दिखाई देती है। क्या अरबाबे इख्तियार IMF की तरह अमरीकी नोट के हाथों भी खिलौना बन चुके हैं, जब चाहे डॉलर चाबी दबाए। हमारे नाज़रीन को बता रहे हैं कि डॉलर एक दफा फिर से मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया है। इंटर मार्केट में डॉलर की कीमत में एकदम 18 रुपए 89 पैसे के होशरुबा इजाफे ने सुनने वालों के होश उड़ा दिए हैं। इसी पे मजीद भी बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है मारूफ बिजनेसमैन मिर्जा इख्तियार बेग साहब ने। बहुत मशकूर हैं सर, आपके के सच टीवी को आपने अपना खुसूसी वक्त दिया। कहिएगा कि डॉलर दिन ब दिन ऊंची छलांग लगाता जा रहा है और तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच रहा है, क्या कहेंगे? क्योंकि बिजनेस मैंने आप खुद भी, तो बिजनेसमैन को सबसे ज्यादा नुकसान होता है अगर डॉलर ऊपर चला जाता है या एकदम से नीचे आ जाता है। उतार चढ़ाव से काफी फर्क पड़ता है, आप क्या कहेंगे इस हवाले से? जी बिल्कुल, आप सही कह रही हैं। अभी दिन पहले हमने अपनी एक्सपोर्ट पेमेंट 260 रुपए में 259 में ली थी। आज 2 दिन के बाद ये 285 पे चला गया है, तो लाखों रुपए का इस ट्रांजैक्शन में नुकसान हमें हो गया है। इंपोर्ट के बिल भी इसी रफ्तार से जिन्होंने कल पे किया था इंपोर्ट बिल और आज करेंगे, तो उसमें 19 रुपए का फर्क हो चुका है 20 रुपए का। अब ये क्यों हुआ? सबसे पहले तो ये जानना जरूरी है। एक तो हुकूमत पाकिस्तान ने 300 मिलियन डॉलर की एक पेमेंट की है कर्जों की अदायगियों के बाद में। उनके कर्जे थे जो ड्यू हुए थे 300 मिलियन डॉलर वो खजाने से गए हैं और ओपन मार्केट में और इंटर बैंक में डॉलर का फर्क बढ़ता जा रहा है। ये फर्क 266 रुपए था जो 285 में पहुंचा, तो आप तकरीबन 19 रुपए का फर्क है, जिसकी वजह से लोग मार्केट में कूद गए
اور پینک بائنگ شروع ہو گئی ہے. آج جب 285 ہے اور اوپن مارکیٹ 290 ہے تو یہ نارمل ہے, کیونکہ 4-5 کا فرق تو ہوتا ہے, لیکن اس سے مہنگائی کا طوفان آئے گا. آج کھانے پینے کی اشیاء جو سب سے زیادہ متاثر ہوتی ہیں, جو امپورٹ بھی کرتے ہیں, کوکنگ آئل ہے, چائے ہے آپ کی, اور پیٹرولیم مصنوعات ہیں, یہ سب چیزیں آپ کی 20 روپے $1 پہ آپ کو زیادہ دینا پڑے گا. اور اس سے زیادہ جو چیز مجھے تکلیف دے رہی ہے اور بہت تکلیف دے رہی ہے وہ یہ ہے کہ راتوں رات آپ کے قرضے جو ہیں وہ 4,000 ارب روپے سے بڑھ گئے. یعنی آج رات جب آپ سوئیں گے اور کل اٹھیں گے تو آپ کے قرضے 4,000 روپے زیادہ ہیں. یہ وہ قرضے ہیں جو آپ نے لیے نہیں ہیں, لیکن صرف ایکسچینج ریٹ کی وجہ سے ڈالر مہنگا ہو گیا. جب واپس کریں گے تو بیلنس شیٹ میں آپ کو 4,005 روپے مزید دینے پڑیں گے. تو یہ تمام چیزیں آنے والے وقت میں مہنگائی کا میں نے فور کاسٹ کیا تھا 35-40% ہے. آج پھر میں کہہ رہا ہوں کہ مہنگائی 35-40% ہوگی, کیونکہ $3.23 بجلی کے بل بھی پڑنے جا رہا ہے اور کمرشل صارفین سے 30 روپے بڑھنے جا رہا ہے. تو یہ تمام چیزیں بھی یہ جو ہے CPI افراط زر انفلیشن کو ایک دم شوٹ کرے گی. اور اب ایک بات اور تکلیف دہ ہے کہ جو 300 یونٹ استعمال بجلی کرتے تھے غریب لوگ, لوئسٹ بریکٹ, IMF نے کہا جی ان کو پہ بھی قیمتیں بڑھائیں. تو یہ قیمتوں کے اطلاق ان 300 یونٹ والوں پر بھی ہوگا جو لوئسٹ استعمال کرنے والے ہیں. اس سے 365 ارب روپے کی بجلی کے مد میں وصول کریں گے. تو اس وقت ڈالر 284 روپے 30 پیسے کی ہفتے چل رہا ہے, لیکن یہی ڈیمانڈ اگر رہی اور یہی قرضوں کا دباؤ رہا اور IMF کے ایگریمنٹ میں تاخیر ہوئی اور دوسرے ممالک سے جو ڈالر آنے کے وعدے ہیں ان میں مزید تاخیر ہوئی تو یہ مزید اوپر جا سکتا ہے. اختیار صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں, جیسے آپ نے ابھی ذکر کیا کہ اس سے مزید مہنگائی کا بوجھ آئے گا, پاکستانی عوام ویسے ہی بہت زیادہ مہنگائی کے بوجھ تلے دبی ہوئی ہے, مزید اب وہ اس قوت میں نہیں ہے کہ وہ اور مہنگائی کو برداشت کر سکے. آخر کیا ریزن ہے کہ ڈالر کو قابو نہیں کیا جا رہا, کیوں یہ دن بدن ایسے ایک دم سے یا تو اگر کم ہونا ہوتا ہے تو 1 یا 2 روپے کم ہوتا ہے, اور اگر بڑھتا ہے تو 18 روپے 10 روپے 20 روپے 12 روپے ایک دم اوپر جاتا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کیا ریزن ہے, کیوں ہماری حکومت اور پاکستانی جو جتنے بھی لوگ ہیں اس کو قابو نہیں کر پا رہے, جو ذمہ دار لوگ ہیں؟ جی, پہلا تو یہ ہے کہ ہم نے ڈالر کو مصنوعی طریقے سے روک کے ڈالر کی قیمت ہم کہتے ہیں 200 روپے کے اندر رکھیں گے, پھر 250 روپے کے اندر رکھیں گے, ہم نے کی. لیکن IMF جب آیا تو اس نے ہمارا ہاتھ ہٹا دیا ڈالر کے اوپر سے اور بولا یہ مارکیٹ پہ فلوٹ کرو, مارکیٹ کرے گی, ڈالر کرے. جس دن یہ ہوا ہے وہ دن اور آج کا دن ڈالر اوپر بڑھتا چلتا ہے, اس کی پرواز اوپر سے اوپر جا رہی ہے, اور روپی جو ہے اس کے پیروں میں سکت نہیں ہے کھڑے ہونے کی, وہ لڑکا کے روپی ڈیپریشیٹ ہوتا جا رہا ہے. اور جب بھی آپ نے اوپن مارکیٹ اور انٹر بینک میں فرق کو بڑھا, جیسے اب 19-20 روپے کا فرق ہے, تو ڈالر ہر حالت میں اوپر جائے گا. لہذا ڈالر کی مارکیٹ ریٹ جو ہے اس وقت وہ یہی لوگ فور کاسٹ ہیں کہ 286 تو ابھی ہے, لیکن اگر ڈیمانڈ اسی طرح سے رہی تو 290 تک یہ جلد جا سکتا ہے. اختیار صاحب, IMF پروگرام کا آپ نے اور IMF معاہدے کا آپ نے ذکر کیا اپنی بات میں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں جو IMF پروگرام ہے, یہ پروگرام جو ہے پاکستان کو مشکلات سے نکال پانے میں کامیاب ہوگا؟ اگر نہیں ہوگا تو پھر ہمارے پاس دوسرا کیا آپشن ہے, کیونکہ IMF کے علاوہ تو ہمارے پاس کوئی آپشن بچتا بھی نہیں ہے, ہماری مجبوری ہے IMF کے پاس جانا. دیکھیں, IMF کا متبادل کوئی نہیں ہے, خدا کے پہ آپ سوچے بھی نہیں. آپ IMF کے پروگرام میں جانا ہے, ان کی شرائط ماننی ہے, اور ہم نے 90% مان لی. IMF سے آپ نکل گئے تو ڈالر آپ کا 350-350 پہ ہو جائے گا. ایلسیز آپ کی کوئی ایکسپٹ نہیں کریں گی. آپ کا ٹیکنیکل ڈیفالٹ جن کی بات ہو رہی ہے وہ ڈکلیئر ہو جائے گا. آپ کی رینکنگ جو آلریڈی
मूडीज ने कम की है, वो स्विच और स्टैंडर्ड पुअर भी उसको कम करने जा रहे हैं कि आपके बॉन्ड की कीमत रहेगी इंटरनेशनल मार्केट में, कुछ छूने को तैयार नहीं। तो खुदा के वास्ते थे, अब हमारे पास ये ऑप्शन नहीं है कि मार्केट में ये ऐलान हो कि IMF ने पाकिस्तान के प्रोग्राम से निकल गया है और पाकिस्तान अपनी मर्जी से कर्जे दे रहा है, अपनी मर्जी से ज़खायर को मैनेज कर रहा है, अपनी मर्जी से डॉलर की कीमत मेंटेन कर रहा है। और ये हुआ तो डॉलर को फिर हम और आप होगी वो तस्वीर नहीं कर सकते। लिहाजा ये हाल ही नहीं है कि हम IMF के प्रोग्राम से निकल के मार्केट में ये मैसेज दें कि IMF ने अपना प्रोग्राम जो बहाल कर रहा था वो खत्म कर दिया है। आप इख्तियार साहब क्या समझते हैं, जो IMF प्रोग्राम की बात हमने की है, क्या हुकूमत के पास अवाम पर बराह रास्त बोझ मुंतकिल करने के अलावा दूसरा कोई चारा नहीं है? क्या सारी जिम्मेदारी सिर्फ अवाम पर ही आती है? हुकूमत अपने अखराजात कम करें। अभी प्राइम मिनिस्टर ने बजट जो नियम बदलाई है उसमें 200 रुपए कम होंगे, उसमें अलाउंसेस कम है, पेट्रोल अलाउंस कम है, बिजली की यूनिट फ्री कम, गाड़ियां नहीं होंगी, फॉरेन ट्रैवलिंग, ये अमल दरामद हो। ये ऐलान न करें खुश करने के लिए और मकबूल पैसे बनाने के लिए, अमल करें। तो ये तमाम चीजें हैं, अखराजात कम करें। अभी ये कल आया है कि ये बैरूनी दौरों में कितने करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। आप वर्चुअल दौरे करें जो प्राइम मिनिस्टर ने ऐलान करा है, जूम पे। तो हमें अपने 70-75 साल की जो गंद, जो मेस है, वो हम IMF सही करा रही है। ये 1 साल 2 साल का नहीं है, ये PTI हुकूमत के भी कारनामे उससे पहले के नहीं है। अब वो कह रही है कि जी यहाँ पे मैसेज को सही करें, और सही करने के लिए ये करें, कीमतें बढ़ाएं, गैस की सब्सिडी खत्म करें, डॉलर को फ्री फ्लोट करें, अखराजात को कम करें, इम्पोर्ट को कम करें। ये सब चीजें उसी की तनाजुर में है। लेकिन इख्तियार साहब, हमारे वजीर आजम साहब भी, हमारे वजीर खजाना साहब भी कई बार अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में भी इस बात का जिक्र कर चुके हैं कि IMF की शराइत नाकाबिले तसव्वुर है, लेकिन मजबूरन हमें पूरी करनी पड़ेंगी। वो भी ये बताते हैं कि उनकी मजबूरियां, हमें ये शराइत पूरी करनी पड़ेगी। लेकिन क्योंकि वजीर खजाना इसहाक डार जब पाकिस्तान आए थे तो उन्होंने पूरी पाकिस्तानी आवाम को ये यकीन दहानी कराई थी कि डॉलर अब मजीद ऊपर नहीं जाएगा बल्कि ये बहुत ज्यादा नीचे आ जाएगा। उन्होंने जो फिगर बताया था वो फिगर तो दूर की बात है, अब तो डॉलर उससे भी कहीं गुना और ऊपर जाता जा रहा है, अभी भी इसको पूरी तरह से रोका नहीं गया। यानी आप समझते हैं कि हमारे वजीर खजाना इसहाक डार भी फेल हो गए जैसे इससे पहले के वजीर खजाना होते रहे? आपके बाजों में दर्द नजर आ रहा है मुझे, आज मैं भी बहुत दर्द से बात कर रहा हूँ। 200 रुपए की डॉलर का कहा था कि 200 के अंदर रखूंगा मैं, आज डॉलर 300 रुपए का हो गया है। ये तो देखिए ना, 100 रुपए के माने ये है 30% से ज्यादा। तो ये बातों को छोड़े, जब कि आप मैनुअल डॉलर को कंट्रोल कर रहे हैं, उन्होंने हमारा हाथ हटा दिया के ऊपर से। आप ये समझते हैं जो हमारी मुआशी टीम है ये मुकम्मल इनकी नाअहली है? आज आपको पता है 285 रुपए के ऊपर चला गया है। लिहाजा माशी तौर पर स्ट्रॉन्ग होंगे, कमजोर रुपये स्ट्रॉन्ग होगा ना, रुपया मिलता है, हमारी एक्सपोर्ट बढ़ेंगी तो होगा, रिमिटेंसेस बढ़ेंगी तो होगा, FDI बाहर से आएगा तो बढ़ेंगे, इम्पोर्ट कम होगी, एक्सपोर्ट बढ़ेगी तो डॉलर कमजोर होगा और रुपये स्ट्रॉन्ग होगा, अखराजात कम होंगे, अपने रेवेन्यू बढ़ाएंगे तो आपके डॉलर जो है कमजोर और रुपये स्ट्रॉन्ग होगा। इनमें एक नहीं हो रही। मिर्जा साहब, मैं ये अर्ज कर रही हूँ कि आप ये समझते हैं कि हमारी मौशी टीम की ये नाअहली है, और अगर ये इनकी नाअहली है तो आखिर कब तक इनकी ये नाअहली आवाम के लिए मजीद मुश्किलात लाने जाएगी? मैं एक बात कहूँगा और वो बात दिल से कह रहा हूँ कि सबसे बड़ा इस बात जो मुसीबत है वो सियासी अदम इस्तेकाम है। अभी हम हुकूमत तोड़ रहे हैं, अभी हम हुकूमत बना रहे हैं, अभी इलेक्शन करा रहे हैं, अभी हम इनमें पड़े हैं, यही हमारी तरजीहात बन गई है। माशी हालत और माशियात हमारी तरजीहात नहीं नजर आ रही है मुझे।
آپ کے واسطے 23 وقت میری کیسی جماعتوں تھی ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ ہے کہ یہ سیاسی عدم سے کام ختم کر دے. یہ الیکشن، یہ اپنا اسمبلیوں کو ٹوٹنا، یہ سزائیں، یہ ابھی آپ معیشت کو دیکھیں آپ کہاں پہنچ گئے. یہ 4-5 سال تک ریورس نہیں کر سکے. آج افراط زر 35% کی بات ہو رہی ہے. فروری کے مہینے میں افراط زر آیا ہے، یعنی مہنگائی جس کو کہتے ہیں، جس کو کھانے پینے کی اشیاء سب سے زیادہ ہے، 40% اضافہ، اور اس کے بعد پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ. اختیار صاحب، آپ نے ذکر کیا کہ یہ سیاسی عدم استحکام سب سے بڑا اس چیز کے لیے ریزن ہے کہ ہماری معیشت جو ہے بہتری کی طرف نہیں گامزن ہوتی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ملک میں ویسے ہی اتنے سارے چیلنجز ہیں، ملکی معیشت سنگین صورتحال سے دوچار ہے، اس کے بعد بھی سیاستدان صرف اپنی اپنی ریاست اور سیاست کو بچانے کے چکر میں لگے ہوئے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ تمام سیاستدانوں کو اس وقت مل بیٹھ کر مذاکرات کی طرف آنا چاہیے اور اس مسئلے کا ایک حل نکالنا چاہیے؟ یہ ایک بہترین حل ہے. کہا ہے میں اپنے کالم میں لکھ کے 25 سال سے لکھ رہا ہوں، خدا رحم ملکی معیشت جس جگہ پہ جا رہی ہے. ابھی یہ نیوکلیر اثاثوں کی جو وزٹ ہوئی تو مجھے کچھ دھواں نظر آیا، مجھے کچھ اسمیل نظر آئی کہ ایک کمزور معاشی ملک جو آئی ایم ایف سے اپنا معاہدہ نیگوشیٹ کر رہا ہے اور اس کی شرائط ماننے میں ہم لٹک گئے الٹے. ادھر ہی یہ ایٹمی اثاثوں کی دورہ انٹرنیشنل اٹامک انرجی کمیشن کا کہیں پاکستان پہ دباؤ ڈالنے کی کوشش تو نہیں. اختیار صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہمارے ساتھ ڈالر کے بارے میں ہم ان سے بات کر رہے ہیں اور ان کا تجزیہ جان رہے ہیں. اچھا اختیار صاحب، یہ بھی کہیے گا کہ انٹر بینک میں جس طرح سے ڈالر کی قیمت بے قابو ہوتی جا رہی ہے اور ڈالر کو اس طرح سے کھلی چھوٹ دی ہوئی ہے ہم لوگوں نے، حکومتیں یہ فیصلہ عوام کو مزید کتنا مہنگا پڑنے جا رہا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں مہنگائی کا یہ بوجھ کس کس سیکٹر پر پڑے گا؟ آج سیکھنے میں 35 سے 40% کے بیچ میں، آج 35% سب ہزاروں پہ چھپ گئی ہیں. تو کھانے پینے اشیاء 40%، جس میں تیل ہے، جس میں چائے ہے، جس میں گندم ہے، جس میں فرٹیلائزر ہے، جس میں شکر ہے، جس میں دالیں ہیں، جس میں مسالہ جات ہیں، یہ سب 40% بڑھ گئے ہیں. اور اس کے ساتھ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیڈر نے جو اضافہ کیا جا رہا ہے آئی ایف کے کہنے سے کہ 50 روپے پیٹرول سے پیٹرولیم ڈیولپمنٹ سے اگر 1 روپیہ بھی کریں تو آئی ایف کو قبول نہیں. لہذا انہیں اب 5% میں بڑھا کے 50 روپے فی لیٹر پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیڈر کرنا ہے. تو یہ 5 کم ہونے تو خوش نہ ہوتا ہے. مجھے آپ کا پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیڈر بڑھا دیا گیا ہے اور اسے بڑھا کے 50 روپے فی لیٹر تک ہم نے ڈیزل، پیٹرول اور لائٹ ڈیزل کرنا ہے. اچھا اختیار صاحب، یہ بھی کہیے گا کہ جو ہماری پالیسی ہے، جس طرح سے ہم نے آئی ایم ایف معاہدے کی ہم بات کر رہے ہیں اور آپ نے کہا کہ آئی ایم ایف کے علاوہ تو ہمارے پاس کوئی اور آپشن ہے بھی نہیں، لیکن کیونکہ ملکی معیشت کو بچانا بھی ضروری ہے، جس طرح سے پاکستان کی معیشت کی صورتحال ہے اس وقت وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اپنے پالیسیز میں کچھ تبدیلیاں کرنے کی ضرورت ہے؟ ہلو اختیار صاحب، آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ جی میری آواز آ رہی ہے؟ جی مجھے آپ کی آواز بالکل آ رہی ہے. کیا آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ اپنا قبلہ درست کرنا ہوگا. ہم نے اپنی زراعت کو چھوڑ دیا ہے، ہم نے صنعت کو بند ہونے کے لیے چھوڑ دیا ہے، ہم امپورٹ کے اوپر سروس سیکٹر کو فروغ دے رہے ہیں. آج ہماری معیشت میں زراعت 20%، مینوفیکچرنگ 20% اور سروس سیکٹر کا شعبہ 60% ہو گیا ہے. یہ پاکستان کی اسٹرینتھ نہیں تھی. پاکستان ایک بڑی صنعتی ملک تھا. ہمیں زراعت کو اپنا فروغ دینا ہے. تکنیکی اشیاء جو ہے ان میں خود کفالت پیدا کرنی ہے. ہمیں کے بجائے مقامی سطح کے اوپر یہ تمام چیزیں پیدا کریں
اور ایسے پرکت ہم پہلے کون بھی کرتے تھے. ایک تو یہ قبلہ درست کرنا ہے کہ زراعت جو ہماری ٹرنک ہے اس کو ریوائز کرنا ہے. دوسرے نئی پیٹرولیم مصنوعات, ڈیزل, LNG, ان کو منگا کے اور ایسے بجلی گھروں سے جس کی سے 20% افیشنسی ہے 35 روپے کی بجلی نہ بنائیں. یہ آلٹرنیٹو انرجی پہ جائیں. سب سے توانائی ہے, ہوا سے بجلی ہے, پانی سے ہائیڈرو سے ہے, ایون کوئلے سے بنائیں کہ دنیا بنا رہی ہے. آپ دنیا کے فیول منگا کے اور سب سے مہنگی بجلی بنا رہے ہیں. یہ دو ڈالر کی قیمت میں ایک مرتبہ پھر سے اضافہ ہو گیا ہے اور یہ اضافہ ملکی تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا. انٹر مارکیٹ میں ڈالر کی قیمت میں ایک دم 18 روپے 89 پیسے کے ہوش ربا اضافے نے سننے والوں کے ہوش اڑا دیے ہیں. معروف بزنس مین مرزا اختیار بیگ ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ نے سچ ٹی وی کو اپنا قیمتی وقت دیا, آپ کا بہت شکریہ. بلیٹن میں مزید خبریں بھی شامل کریں گے مگر ایک بریک کے بعد. آپ رہیے سچ نیوز کے ساتھ. بریک کے بعد آپ کو بتائیں گے ناقص منصوبہ بندی کی انتہا. زیر تعمیر باراکو بائی پاس پل کے سلب گر گئے. باراکو میں آنے جانے والی ٹریفک دونوں جانب سے روک دی گئی ہے. واقعے کی CCTV فوٹیج بھی سامنے آئی ہے. چند روز قبل بھی ایک پلر گرنے سے 2 مزدور جاں بحق اور 5 شدید زخمی ہو چکے تھے. ناقص منصوبہ بندی کی انتہا ہو چکی ہے. زیر تعمیر باراکو بائی پاس پل کے سلب گر گئے. باراکو میں آنے جانے والی ٹریفک دونوں جانب سے روک دی گئی ہے اور اس واقعے کی CCTV فوٹیج بھی سامنے آ گئی ہے. چند روز قبل بھی ایک پلر گرنے سے 2 مزدور جاں بحق اور 5 شدید زخمی ہو چکے تھے. اسلام آباد سے آپ کو خبر دیں گے کہ ناقص منصوبہ بندی کی انتہا ہو چکی ہے. زیر تعمیر باراکو بائی پاس پل کے سلیب گر گئے ہیں. باراکو میں آنے جانے والی ٹریفک دونوں جانب سے روک دی گئی ہے. اس واقعے کی CCTV فوٹیج بھی سامنے آ گئی ہے. اس پہلے بھی ایک پلر گرنے سے 2 مزدور جاں بحق اور 5 شدید زخمی ہو چکے ہیں. یہ جو منصوبہ ہے باراکو بائی پاس پل کا ہے اور یہ ابھی تک زیر تعمیر ہے. اس منصوبے پہ ابھی سٹل کام جاری ہے. اس سے پہلے بھی ایک حادثہ ہو چکا ہے اور آج دوبارہ اس پل کے سلیب گر گئے ہیں اور آنے جانے کے لیے دونوں سائڈ سے ٹریفک کو روک دیا گیا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کی اہم بیٹھک لگ گئی. اجلاس پہ 5 نکاتی ایجنڈا زیر غور ہے. اجلاس میں بجلی بریک ڈاؤن پر پاور ڈویژن کی رپورٹ پیش کی جائے گی. توانائی بجٹ پلان پر عمل درآمد بارے کابینہ کو آگاہ کیا جائے گا. کمرشل ایریاز میں بجلی کے نرخ دگنا کرنے کی تجویز پر بھی غور ہوگا. نیشنل کلین ایئر پالیسی بھی وفاقی کابینہ کے ایجنڈے میں شامل ہے. وزارت موسمیاتی تبدیلی نیشنل کلین ایئر پالیسی پر کابینہ کو بریفنگ بھی دے گی. بڑے عدالتی فیصلے کے بعد بڑی بیٹھک. چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی زیر صدارت اجلاس کا وقت تبدیل اب 2 بجے ہوگا. اجلاس میں ممبران الیکشن کمیشن اور سیکرٹری شرکت کریں گے. الیکشن کمیشن ذرائع کا کہنا ہے کہ اجلاس میں لا ونگ سپریم کورٹ فیصلے اور قانونی نکات پر الیکشن کمیشن کو بریفنگ دے گا. صدر مملکت اور گورنر خیبر پختونخوا سے دوبارہ مشاورت پر غور کیا جائے گا. الیکشن کے لیے وزارت داخلہ اور خزانہ کو خط لکھنے پر مشاورت کی جائے گی. وزارت داخلہ سے سیکیورٹی اور خزانہ سے فنڈز کی فراہمی پر مشاورت کی جائے گی. وزیر اعظم شہباز شریف سے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کی ملاقات میں ملکی مجموعی سیکیورٹی کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. وزیر اعظم شہباز شریف سے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا کی اہم ملاقات ہوئی. وزیر اعظم شہباز شریف اور جنرل ساحر شمشاد مرزا نے ملاقات میں ملکی مجموعی سیکیورٹی کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا. ملاقات میں قومی سلامتی اور مسلح افواج سے متعلق امور بھی زیر بحث آئے. وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف سے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کی ملاقات میں ملک کی مجموعی سیکیورٹی کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے.
उधर पंजाब और केपी असेंबलियों के आम इंतखाबात का मामला, इलेक्शन कमीशन का अहम इजलास 2 बजे होगा। कानूनी टीम सुप्रीम कोर्ट फैसले मुतालिक ब्रीफिंग देगी। इस इजलास के हवाले से सजाद काज़मी हमें आगाह करेंगे। सजाद, बताइएगा इजलास के हवाले से क्या डिटेल्स हैं आपके पास? किया गया और अब वो 2 बजे होगा, जिसकी सदारत चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा करेंगे। और साथ साथ इसमें जो दीगर हुकाम हैं इलेक्शन कमीशन के, जिसमें सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन है और साथ मुख्तलिफ विंग्स और स्पेसिफिकली जो डीजी लॉ विंग है वो भी शिरकत करेंगे। और कानूनी जो टीम है वो बताएगी सुप्रीम कोर्ट के फैसले के तनाज़ुर में मजीद क्या हो सकता है। और साथ साथ सुप्रीम कोर्ट की तरफ से क्योंकि अहकाम भी दिए गए हैं कि नवरोज में जो है होने इंतखाबात, उस मुतालिक अब इलेक्शन कमीशन ये सोच रहा है कि दोबारा सदर को खत लिखा जाएगा और उनको ये कहा जाएगा कि हमें कोई डेट दी जाए ताकि हम आपसे मुलाकात कर सकें और जो पंजाब के हवाले से जो है मुशावरत की जा सके, पोल डे का तयन किया जा सके। क्योंकि आर्टिकल 57 क्लॉज बी के तहत जो मुशावरत की जा सकती है सदर की तरफ से इलेक्शन कमीशन के साथ, और उस हवाले से कोई पोल डेट जो है वो दी जा सकती है। इस तरह केपीके के गवर्नर को भी दोबारा खत लिखने का जो है वाज़ेह तौर पर इम्कान है। ज़राए बताते हैं इलेक्शन कमीशन के कि उनको दोबारा खत लिखा जाएगा और उनको कहा जाएगा कि कोई एक जो पोल डेट है उसका तयन करें और उस हवाले से हमें आगाह करें। इससे कबल 2 मुख्तलिफ जो खतूत हैं वो लिख चुका है इलेक्शन कमीशन गवर्नर केपीके को। ताहम उनकी तरफ से ये जवाब दिया गया था कि यहाँ पर सिक्योरिटी के हालात इस तरह के नहीं है कि यहाँ पर पोल डेट जो है वो दी जा सके या पोलिंग कराई जा सके। तो अब दोबारा उनको खत लिखा जाएगा और उन्हें कहा जाएगा कि अप्रैल के फर्स्ट या सेकंड वीक की कोई भी डेट जो हमें दी जाती है तो हम उसके लिए इलेक्शन कराने के लिए तैयार हैं। तमाम साथ साथ जो इलेक्शन कमीशन है उसने तमाम की तमाम विंग्स जो हैं उनको अहकाम दे दिए हैं और तैयारियां तेज कर दी गई हैं आम इंतखाबात से मुतालिक। और इस हवाले से अब 2 मजीद मिनिस्ट्रियों को जो है खतूत लिखे जाने का भी इम्कान है, जिसमें वजारत खजाना को लिखा जाएगा कि हमें 30 अरब मजीद जारी किए जाएं ताकि दोनों असम्बलियों के आम इंतखाबात जो हैं बर वक्त कराए जा सकें और उन अमूर के लिए जो अखराजात हैं उसको पूरा किया जा सके। साथ साथ वजारत दाखिला को भी खत लिखे जाने का इम्कान है, जिसमें तकरीबन 1 लाख से जायद नफरी जो है वो दोनों असम्बलियों के लिए मांगी जाएगी ताकि वो मिल सके, वर्क फोर्स मिल सके और उसके बाद जो है इंतखाबात कंडक्ट करवाए जा सकें। जरा ये भी बताते हैं कि लाहौर हाई कोर्ट को दोबारा से जो है कंसर्न किए जाने का इम्कान है, दोबारा से खत लिखे जाने का इम्कान है और उनको कहा जाने का इम्कान है कि हमें आरओ और जो डी आरओज हैं उनके लिए भी हमें नाम दिया जाए और अमला दिया जाए ताकि इंतखाबात जो हैं बर वक्त कराए जा सकें। अब ये इजलास जो अहम इजलास है, मशवरती इजलास, ये 2 बजे एक्सपेक्टेड है और चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा थोड़ी देर कबल ही अब इलेक्शन कमीशन के सेक्रेटरीट पहुंचे हैं और तैयारियां जारी हैं और ये देख रहा है कि अब इस इजलास में क्या होता है। जी बहुत शुक्रिया सजाद, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। वक्त हुआ है ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। दीगर खबरों में आपको बताएंगे मुजफ्फरगढ़ में यूरिया खाद की अदम फराहमी और नहरी पानी की बंदिश की वजह से किसान शदीद परेशानी में मुब्तला दिखाई देते हैं। हमारे नुमाइंदा समीउल्लाह किसान के साथ मौजूद हैं, मजीद तफसीलात उनसे जानते हैं कि किसानों को कौन कौन से मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। समीउल्लाह, बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, मुजफ्फरगढ़ के किसान जो है इंतहाई शदीद परेशान दिखाई देते हैं। उनका कहना है कि नहरी पानी की बंदिश और बढ़ती हुई खाद की कीमतों ने हमारी फसलें तबाह कर दी हैं, जिसकी वजह से वो शदीद परेशान भी दिखाई देते हैं। इस वक्त हमारे साथ एक किसान मौजूद हैं, आइए उनसे जान लेते हैं वो बढ़ती हुई खाद की कीमतों के बारे में क्या कहना चाहेंगे और हुकूमत वक्त से क्या मुतालबा करना चाहते हैं। जी, इस वक्त बिलखसूस जो गंदम का काश्तकार है वो इंतहाई परेशान है। यूरिया खाद की इस वक्त अशद ज़रूरत है। वो खाद माफिया ने, खाद डीलर माफिया ने ब्लैक मार्केट की हुई है, ज़ख़ीरा अंदोज़ी उसकी की हुई है और कहीं भी किसान को सरकारी रेट पर, कंट्रोल रेट पर यूरिया खाद दस्तियाब नहीं है। और इस धंधे के अंदर मुलव्वस हैं ज़राअत ऑफिसरान भी, इंतज़ामी ऑफिसरान भी और बासर खाद माफिया भी। और दूसरी बात यह है कि इस वक्त गंदम की फसल को पानी की अशद ज़रूरत है। हमारी नहरों में पानी नहीं है, डीजल बहुत महंगा है, किसान के लिए बिजली बहुत महंगी है। और तीसरी बात यह है कि हमारी गंदम की फसल को आजकल जो है रेस्ट की बीमारी, जिसे हम रत्ती की बीमारी कहते हैं, वो लगती है, उसकी दवाई सिरे से मार्केट में दस्तयाब नहीं है। तो इसलिए ये हमारे लिए फूड सिक्योरिटी का चैलेंज जो पहले ही हमारे सरों पे मंडरा रहा है मजीद शदीद होगा। तो हुकूमत वक्त को चाहिए कि किसान के मसाइल हल करे। जी, जैसा कि आपने किसान की बात सुनी, उनका यही कहना था कि बढ़ती हुई खाद की कीमतों में कमी ला जाए और नहरी पानी की बंदिश को बहुत शुक्रिया समीउल्लाह, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। किसी भी खबर की तफसील के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट searchtv.pk। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए सच न्यूज।